बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है पलविशा काशिफ और मैं गौहर पब्लिशर्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द जियोग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। आज हम बात करेंगे गौहर माशियत उलूम जमात जहारम के बाब नंबर 2 के बारे में, जिसका नाम है सकाफ़त। जी बच्चों, तो अब हम पढ़ते हैं ज़राए इब्लाग यानी मवासलात के बारे में कि मीडिया कम्युनिकेशन क्या है। ज़राए इब्लाग ऐसे ज़राए जिनके ज़रिए आप अपनी अहम इत्तलाआत और पैगामात दूसरों तक पहुंचाते हैं, ज़राए इब्लाग कहलाते हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि ऐसे ज़राए जिनके ज़रिए अहम मालूमात, इत्तलाआत और पैगामात दूसरों तक पहुंचाए जाएं, ज़राए इब्लाग के ज़िम्रे में आते हैं। माजी में पैगामात और मालूमात एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए मुख्तलिफ ज़राए इब्लाग इस्तेमाल होते थे। मिसाल के तौर पर मनादी करवाकर, बुलंद आवाज़ के ज़रिए, ढोल पर ज़रब लगाकर, ख़तो किताबत के ज़रिए और परिंदों के इस्तेमाल वगैरह से। इस तरह पैगाम दूसरों तक पहुंचाने में काफ़ी वक्त लगता था। अब ज़राए इब्लाग में इनकलाब आ चुका है और पुराने ज़राए की जगह जदीद ज़राए ने ले ली है। अब पैगामात और मालूमात एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए चंद सेकंड या मिनट दरकार होते हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल के दौर में पैगामात को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना कोई मुश्किल काम नहीं है। इंटरनेट के इस्तेमाल से आप अपने पैगामात को एक जगह से दूसरी जगह चंद मिनटों और सेकंड में पहुंचा सकते हैं। जी बच्चों, तो सफ़ा नंबर 29 पर हम पढ़ते हैं कि ज़राए इब्लाग की मुख्तलिफ इक़साम क्या हैं, यानी डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीडिया क्या हैं। सबसे पहले है ज़राए इब्लाग की पहली किस्म है आर्ट। आर्ट दूसरे लोगों तक पैगाम पहुंचाने का अहम ज़रिया है। उर्दू ज़बान में ये फ़न या हुनर कहलाता है। ये पैगाम भेजने का पुराना ज़रिया है। जब लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते थे तो उन्होंने अपने ख़यालात और तसव्वुरात दूसरों तक पहुंचाने के लिए तस्वीरों का इस्तेमाल किया। आर्ट की तरक्की के साथ साथ मौसीकी, शायरी, मुसव्वरी, नावल निगारी, थिएटर, ड्रामा और फिल्म भी आर्ट का हिस्सा बनते गए। अब ये तमाम आर्ट की इक़साम में शामिल हैं। नंबर 2 पर है ज़बान यानी लैंग्वेज। ज़बान को ज़राए इब्लाग में पैगाम रसानी का सबसे अहम और कुदरती ज़रिया तस्वुर किया जाता है। जैसे इब्तदाई इंसानियत से ही दूसरे की बात समझने और अपनी बात समझाने का ज़रिया बनाया जाता रहा है। ज़बान सीखने और सिखाने का अमल बहुत कदीम है। हर ज़ुबान के अपने अपने मुख्तलिफ हरूफ़ तहज्जी और उनको लिखने, पढ़ने और समझने के मुख्तलिफ अंदाज़ और तलफ़्फ़ुज़ होते हैं। आज दुनिया भर में तकरीबन 2000 से ज़ायद ज़ुबानें बोली और समझी जाती हैं। पाकिस्तान की कौमी ज़बान उर्दू है और पाकिस्तान की कौमी ज़बान उर्दू की एक मुनफरिद खासियत ये भी है कि इसमें बहुत सी दूसरी ज़बानों मसलन अरबी, फ़ारसी, संस्कृत और तुर्की वगैरह के अल्फाज का एक वसी ज़ख़ीरा मौजूद है। पाकिस्तान में बहुत सी इलाकाई ज़ुबानें बोली जाती हैं, मगर उर्दू पाकिस्तान के कोने कोने में लिखी, बोली और समझी जाने वाली कौमी ज़बान का दर्जा रखती है और यही कौमी ज़बान पाकिस्तान के हर फ़र्द को एक कौमी वहदत से जोड़ कर रखती है। क्या आप जानते हैं कि उर्दू दरअसल तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब लश्कर है। बरसगीर में जब अरब, ईरान, तुर्की और दीगर ममालिक से मुस्लिम ताजिर, जंगजू और उनकी अफवाज आई तो इन सब की ज़बानों के इम्तज़ाज से एक नई ज़बान ने जन्म लिया जिसे उर्दू ज़बान यानी लश्करी ज़बान कहा जाने लगा। उर्दू ज़बान लिखने के लिए अरबी रस्मुल ख़त का इस्तेमाल किया जाता है। अब नंबर 3 पर है खतूत और पोस्ट कार्ड। खतूत या मकतूब दो अफराद या अदारे के दरमियान इत्तलाआत और मालूमात के लिए लिखा जाने वाला पैगाम है। जो लोग एक दूसरे से फासलों पर रहते हैं वो एक दूसरे की खैरियत जानने के लिए बेचैन रहते हैं। माजी में दूर रहने वाले लोगों के दरमियान राब्ते का एक अहम ज़रिया ख़त था, यानी माजी में लोग एक दूसरे की खैरियत मालूम करने के लिए या कोई भी पैगाम पहुँचाने के लिए ख़त का सहारा लिया करते थे। पोस्ट कार्ड मोटे कागज़ या कार्डबोर्ड से बना मुस्ततील यानी रेक्टेंगल होता है। इसका मकसद ये है कि इस पर कुछ भी लिखकर डाक के ज़रिए भेजा जा सकता है, मगर इसके लिए लिफाफे की ज़रूरत नहीं होती। कभी कभी मुस्ततील की बजाय दीगर शक्लों का भी इस्तेमाल होता है। पाकिस्तान डाक खाने का महकमा डाक की सहूलत मुहैया करता है। डाक पहुँचाने में कोरियर सर्विस भी फ़ाल है। यूँ खतूत और पोस्ट कार्ड इब्लाग का एक कदीम ज़रिया है। मौजूदा दौर में खतूत और पोस्ट कार्ड के ज़रिए पैगाम भेजने में कमी आ गई है, क्योंकि आप जानते हैं कि मौजूदा दौर में इंटरनेट की सहूलत की वजह से अब खतूत और पोस्ट कार्ड के ज़रिए पैगाम भिजवाने की ज़रूरत महसूस नहीं होती। तो क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे कदीम पोस्ट कार्ड बरतानिया के शहर लंदन में बनाया गया।
پوسٹ کارڈز کے مطالعے اور اکٹھا کرنے کو ڈیلٹیولوجی کہا جاتا ہے۔ جی بچوں، تو اب ہم صفحہ نمبر 30 پر پڑھیں گے انٹرنیٹ اور ای میل۔ انٹرنیٹ اور ای میل کیا ہے؟ انٹرنیٹ کمپیوٹروں کے درمیان پیدا شدہ ربط کو کہتے ہیں۔ مواد کیبلز یعنی تاروں کے ذریعے ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر تک پہنچایا جاتا ہے۔ دور حاضر میں پیکٹ سوئچنگ کے علاوہ وائرلیس انٹرنیٹ سے بھی صارفین استفادہ کرتے ہیں۔ انٹرنیٹ کی مدد سے کسی کو پیغام بھیجنا ای میل کہلاتا ہے۔ ہم اس کے ذریعے دنیا میں کہیں بھی پیغام پہنچا سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ کا استعمال کر کے لوگ آپس میں بات چیت بھی کر سکتے ہیں۔ خط کی جدید شکل ای میل ہے۔ انٹرنیٹ دنیا بھر کے لاکھوں کمپیوٹرز کا نیٹ ورک ہے جو فون لائنوں، مصنوعی سیاروں اور کیبلز کے ذریعے ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے۔ آپ کو معلومات تک رسائی فراہم کرتا ہے۔ اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے آپ کو صرف ایک کمپیوٹر، موبائل فون یا ٹیبلٹ اور ڈیٹا کنیکشن کی ضرورت ہے۔ یعنی انٹرنیٹ اور ای میل ایک جگہ سے دوسری جگہ پیغامات پہنچانے کا بہترین ذریعہ ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے مطابق پاکستان میں 10 کروڑ 20 لاکھ کے قریب افراد 3G اور 4G انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں، جبکہ فکس لائن انٹرنیٹ کنیکشنز کی تعداد 10 کروڑ 40 لاکھ کے قریب ہے۔ تو نمبر 5 پر ہم پڑھتے ہیں ریڈیو کے بارے میں کہ ریڈیو کیا ہے۔ ریڈیو دنیا بھر میں لاکھوں کروڑوں انسانوں کے لیے خبر رسانی کا اہم ترین ذریعہ ہے۔ عالمی جنگوں کے دوران میں ریڈیو ہی کروڑوں انسانوں کے لیے واحد خبر رسانی کا ذریعہ تھا۔ ہنگامی حالات اور آفات کے دوران عالمی سطح پر ریڈیو نے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے۔ یہ شہری مراکز سے دور مضافاتی مقامات، انٹرنیٹ اور بجلی کی سہولت دستیاب نہ ہونے والے مقامات کے مکینوں کو مختلف موضوعات سے آگاہی دیتا ہے۔ یعنی ریڈیو کا ایک اہم فائدہ یہ بھی ہے کہ جن علاقوں میں یا جن مقامات پر انٹرنیٹ کی رسانی ممکن نہیں ہے، ان جگہوں پر بھی ہنگامی حالات کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کیا جا سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کی تنظیم برائے تعلیم، سائنس و ثقافت یونیسکو کے اعداد و شمار کے مطابق اس وقت دنیا بھر میں تقریباً 44,000 سے زائد ریڈیو اسٹیشن کام کر رہے ہیں۔ پاکستان میں ریڈیو کی نشریات کو پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کا ادارہ کنٹرول کرتا ہے۔ پاکستان میں قریباً ہر بڑے شہر میں ریڈیو اسٹیشن قائم ہیں۔ یہ عالمی سطح پر رابطے کا وسیلہ، تفریح، کھیلوں، تعلیم اور معلومات کا اہم ذریعہ ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ٹیلی فون اور ٹیلی گراف کے بعد 19ویں صدی کے آخری عشرے میں ریڈیو اٹلی کے ایک انجینئر گیگلیمو مارکونی نے ایجاد کیا؟ ہر سال 13 فروری کو ریڈیو کا عالمی دن دنیا بھر میں مختلف مرکزی خیال اور سرگرمیوں کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ جی بچوں، تو اب آ جائیے صفحہ نمبر 31 پر۔ یہاں ہم بات کرتے ہیں ٹیلی ویژن کے بارے میں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ٹیلی ویژن کی اہمیت کا عالمی دن 21 نومبر کو منایا جاتا ہے۔ اس دن کے منانے کا مقصد لوگوں کی تفریح، تعلیم و تربیت اور معلومات کے حصول کے لیے ٹیلی ویژن کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس دن کے حوالے سے مختلف الیکٹرانکس کمپنیوں کی جانب سے پروگرام ترتیب دیے جاتے ہیں جن میں لوگوں کو ٹیلی ویژن کی اہمیت اور افادیت سے آگاہ کیا جاتا ہے۔ ٹیلی ویژن ایک حیرت انگیز ایجاد ہے جو کہ دور حاضر میں رابطے، معلومات، خبروں تک رسائی کا ایک طاقتور ترین ذریعہ ہے۔ لوگ ٹیلی ویژن کے پروگراموں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اب پاکستان میں سرکاری ٹیلی ویژن سمیت بہت سے پرائیویٹ ٹیلی ویژن چینل بھی کام کر رہے ہیں۔ یعنی ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں ٹیلی ویژن کا ایک عالمی دن 21 نومبر کو منایا جاتا ہے جس میں ٹیلی ویژن کی اہمیت بتائی جاتی ہے۔ اس دن کے منانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی تفریح، ان کو تعلیم و تربیت اور معلومات کے حصول کے لیے ٹیلی ویژن کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے۔ تو کیا آپ جانتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے زیر اہتمام جنرل اسمبلی میں دسمبر 1996 میں ایک قرارداد یعنی ریزولوشن کی منظوری دی تھی جس کے مطابق دنیا بھر میں ہر سال 21 نومبر کو ٹیلی ویژن کا عالمی دن منایا جائے گا، جیسا کہ ابھی آپ کو اوپر میں نے بتایا کہ ہر سال 21 نومبر کو ٹیلی ویژن کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ جی بچوں، تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو لیکچر کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔